YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। और आप अहबाब के सामने फैसलाबाद की जान यानी कि यूं कह लीजिएगा कि जनाब मोहतरम मोहम्मद अली सज्जन साहब हमारे दरमियान मौजूद है। मैं आपसे इल्तमास करता हूं कि अपने ताजा तर वजू से काम लेते हुए हमारी आंखों को नम करते हुए नमदीदा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार गौहरवार में ले चले। तो आइए मिलकर एक बार आवाज़ बुलंद मिलकर हुजूर की बारगाह में दुरूद शरीफ का नजराना पेश कर लीजिएगा। सल्लल्लाहु अलैहि या सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लल्लाहु अलैहि या हबीब अल्लाह। बज़्मे तसव्वुरात सजी थी अभी आँखों में मुस्तफा की गली थी अभी। इतना करम हुआ मुक़द्दर बदल गए, क्योंकि उनके करम की बात चली थी अभी। उनके करम की बात चली थी अभी। गुनगुनाती हुई आती है पलक से, गुनगुनाती हुई आती फलक से गूंगे, क्योंकि वो सुएरा जार फिरते हैं, वो सुएरा जार फिरते हैं, वो सुएरा का फैसला है, वो सुएरा जार फिरते हैं, वो सुएरा जार फिरते हैं। नगमा बुलबुल को सिखाया गया जिनकी खातिर, नगमा बुलबुल को सिखाया गया जिनकी खातिर आँख
آنکھ کو ہوش میں لایا گیا جن کی خاطر شاخ کو گنچے کو بلبل کو چمن کو گل کو عالم وجد میں لایا گیا جن کی خاطر وہ جمال ازلی جلوائے ذات احدی سارے نبیوں سے چھپایا گیا جن کی خاطر وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار دور نظر سے مشکل سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں کبھی شاہ کبھی طاہا کبھی یاسین کہا اور محمد کبھی کہہ کر پکارا حق نے کون دیتا ہے کسی کو کوئی محبوب اپنا جانے کس طرح کیا ہے یہ گواہ حق نے وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں یوں تو کیا کیا نظر نہیں آتا میرے آقا کیا کیا نظر نہیں آتا پر آپ جیسا نظر نہیں آتا ہو گئی ختم انتظار عمر کوئی آتا نظر نہیں آتا روئی گئے پھوٹ کر آنکھیں کوئی آنکھ والا نظر نہیں آتا اور یارو زیر سایہ ہم کے رہتے ہیں جن کا سایہ نظر نہیں آتا وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں نمیدہ نیچے منجود شب جائے منبودم باہر سورک سے بسم بود شب جائے منبودم پری پہ کر نگارے سر مقدے لالا رخسارے سراپا آفتے دل بود شب جائے کے منبودم رقیبہ گوش پر آواز در ناغم ترسان سخن گفتن چے مشکل بود شب جائے کہ منبودم شب جائے کہ منبودم خدا خود میرے مجلس بود اندر لاغا خسرو محمد شمع محفل بود شب جائے کہ منبودم وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے نالا زار پھرتے ہیں وہ سوئے
गदा फिरते हैं तेरे दिल बहार फिरते तेरे दिल बहार फिरते जो तेरे दर से यार फिरते जो तेरे दर से यार फिरते जो तेरे दर से यार फिरते दर बदर यूं वार फिरते दर बदर यूं वार फिरते वो सुए उस गली का हूँ मैं जिसमें उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें उस गली का की संग वो यारा की संग दसना ऐवे दिल पे साड़ा खसना सानू केड़ा काबा दसना यार दिया गली का गदा हूँ मैं जिसमें उस गली का गदा हूँ मैं मांगते ताजदार फिरते मांगते ताजदार उस गली का गदा मैं जिसमें उस गली का मांगते ताजदार फिरते रिंदू हो साकी अरे कुछ तो एहतराम करो रिंदू हो साकी अरे कुछ तो एहतराम करो उठो महजबीनो और मुझे सलाम करो गली का गदा